अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हो कश्मीर क्राउन, आपके साथ मैं हूं आपका मेज़बान इरफान मलिक। जब से डीडीसी इलेक्शंस अनाउंस हो गए तब से कश्मीर में इलेक्शन की सरगर्मियां जोरों पर है। जम्मू कश्मीर के साथ साथ कुपवाड़ा की बात भी करते हैं तो कुपवाड़ा में 2 दिन पहले 3 ब्लॉक्स में नॉमिनेशन पेपर्स भर दिए गए, जिसमें बहुत सारे डीडीसी कैंडिडेट्स जो है उन्होंने फॉर्म भर दिए और उन्होंने वो इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं। इसी हवाले से मेरे साथ चौकीबल रेड्डी से इलेक्शन लड़ रहे हैं डीडीसी इलेक्शन के उम्मीदवार बिलाल रशीद मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। तो बिलाल साहब, पहले आपका वेलकम है। तो आपसे जानना चाहूँगा, क्या सोचकर आप इलेक्शन में आए, डीडीसी इलेक्शन में आए, और क्या लग रहा है आपको इस टाइम? डियर एक्चुअली हाँ, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया कि इस इलेक्शन में कंटेस्ट करने के मतलब क्या वजूहात है, किन वजूहातों पे मैं इस इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि मतलब आज तक जो मेरी खुद की जो एक्सपीरियंस रही है, मतलब इस सोसाइटी में जो हमारा खासकर जो ये बैकवर्ड रीजन है चौकीबल ब्लॉक, तो मैंने जो पास्ट एक्सपीरियंस जो गेन की जो मैंने देखा कि जो यूथ है, खासकर जो एजुकेटेड जो एलिट्स हैं, जो हमारा एलिट ग्रुप है, ये अक्सर जो हैं हम एपॉलिटिकल रहते हैं। आज तक मैं खुद एपॉलिटिकल रहा हूँ, मेरी किसी सियासी तंजीम के साथ कोई वाबस्तगी नहीं रही है। लेकिन आज जब मैंने राय मांगी इन एलिट्स से, जो हमारे इलाके के जो ठीक मतलब जो अच्छे जो इंटेलेक्चुअल्स है, जो हमारे जो खासकर जो एजुकेटेड जो यूथ है, जब इनसे राय मशवरा करके हमने एक फ़ैसला किया, हम अब इस टाइम एक ऐसे कैंडिडेट को मौका देंगे इस इलेक्शन में कंटेस्ट करने के लिए, एक ऐसे मतलब उम्मीदवार को हम मौका देंगे जो एजुकेटेड हो, इंटेलेक्ट हो, जिसके कैरेक्टर पे कोई दाग ना हो, और जो हमारी सोसाइटी को अच्छी तरह से रिप्रेजेंट करे। और इस टाइम हमने ये फैसला किया है कि हम जवान जो है, खासकर जो यूथ जो है इस इलाके का, ये एपॉलिटिकल नहीं रहेगा। हाँ, एक तो यूथ भी एपॉलिटिकल नहीं रहेगा, उनकी पार्टिसिपेशन भी होगी, वो अपने नुमाइंदे को चुनेंगे, वो अपने इंटेलेक्चुअल तबके के नुमाइंदे को चुनेंगे, और इसके साथ साथ वो परसुएड करेंगे जो एपॉलिटिकल रहते हैं, उनको परसुएड करके, उनको एजुकेट करके, उनको अवेयर करके, वो उनसे हाँ मतलब एक सपोर्ट मांगेंगे इस टाइम एक ऐसे कैंडिडेट के लिए जो उनके लिए आगे फील्ड में काम करे। आपका मुकाबला बीजेपी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट मोहम्मद शफी मीर से है और बाकी कैंडिडेट्स भी हैं वहां पर। तो क्या लग रहा है आपको, आगे आने वाले दिनों में लोगों के जो पार्टिसिपेशन है किस हद तक रहेगी, कैसे रहेगी को पार्टिसिपेशन? देखो, जो आपने बात कही कि मतलब आप मेरी जो कंपटीशन है वो मेरी कंपटीशन जो है वो शफी मीर से नहीं है, ना ही मेरी कंपटीशन किसी और दल से है, ना ही किसी और पार्टी से है। आप मुझे ये पहले क्लियर कर दीजिए, आप किसी तंजीम से जुड़े, आप इंडिपेंडेंट, एज एन इंडिपेंडेंट? नहीं, मैं एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हूँ, और हाँ, मैं एक पार्टी से हूँ। वो पार्टी यूथ पार्टी है, वो यंगस्टर्स है, वो एजुकेट तबका है, यहाँ का वो अवाम है, वो मजदूर तबका है, वो जो आज तक जिन्होंने कोई बेनिफिट नहीं हासिल किया है, वो तबका है। उसको मैं पार्टी आपसे क्या बेनिफिट वो हासिल करेंगे? इंशाल्लाह। देखो, जो भी सरकार आती है, गलत झूठे दावे, गलत प्रोमिसेस करके अपना टाइम वो 5 साल 10 साल का वो जब खात्मा उसका हो जाता है, तो एक नए प्रोपेगेंडे के साथ आती है फील्ड में कि अब हम इस बार ये करेंगे, इस बार वो करेंगे, इस बार ये करेंगे। लेकिन लास्ट पे जब हम देखते हैं कि जो बेनिफिट जाता है, फिर जो सरकार का जो बेनिफिट होता है वो सिर्फ 5% लोगों तक ही महदूद रहता है। जो बाकी के जो डाउन ट्रोडन जो क्लासेस है, जो खासकर जो एजुकेटेड क्लास है, उनको कोई सुनता ही नहीं है, कोई सुनने को तैयार ही नहीं होता है। आज भी देखो, आज आप देखो कि फील्ड में जो पार्टियां उतरी है, वो ऑलरेडी जो हमने आजमा के रखी है, वो तमाम पार्टियां, चाहे वो कोई भी पार्टी हो, मैं किसी एक पार्टी का नाम नहीं लूंगा, सारी जो पार्टियां हैं हमने एक एक करके सब पार्टियों को जो हैं वो मौका दे दिया है। लेकिन अब हम इस बार किसी पार्टी को वोट नहीं करेंगे, हम इस बार अपना इंतखाब खुद करेंगे, और अपने एजुकेटेड क्लास जो हमारा जो एजुकेटेड क्लास है, हमारे जो पुअर डाउन ट्रोडन जो पीपल है, वो खुद आज फैसला करेंगे अपने तकदीर का। उनको अपना तकदीर बदलना ही है, और हम इस टाइम जो उतरे हैं मैदान में, हम अपने तकदीर को खुद बदलेंगे। इंशाल्लाह इस इलेक्शन में कामयाबी हासिल कर लेंगे। तो आपका पूरा यकीन है कि आप इलेक्शन में कामयाबी हासिल करेंगे? मगर साथ साथ मैं ये भी जानना चाहूँगा,
کہ اس الیکشن میں زیادہ تر جو پارٹیسپیشن ہے وہ یوتھ کر رہا ہے اور خاص کر پڑھے لکھے یوتھ زیادہ کر رہے ہیں، تو کیا لگ رہا ہے آپ کو جو گپکار ڈکلیریشن ہے، ساتھ ساتھ میں جو بڑی پارٹیاں ہیں اور تھرڈ سائڈ سے اگر ہم تھرڈ فرنٹ بھی اس کو کہیں تو غلط نہیں ہوگا، جو تھرڈ فرنٹ یوتھ کا ہے جو انڈیپینڈنٹلی یہ الیکشن لڑ رہے ہیں، کس طریقے کا کمپٹیشن رہے گا؟ ہاں ٹھیک ہے، آپ نے بہت اچھا سوال کیا. دیکھو مطلب جو اس بار جو یوتھ جو کمپٹیشن کر رہی ہے تو اس کے جو مطلب اسی کو مد نظر رکھ کے جو تمام جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ آج ایک طریقے سے متحد ہوئی ہے کس سے فائٹ کرنے کے لیے، صرف یوتھ سے فائٹ کرنے کے لیے، کیونکہ ان کو پتا ہے. تو آپ کا کہنا یہ کہ گپکار ڈکلیریشن جو ہے تو وہ اینٹی یوتھ پالیسی اختیار کر رہی ہے، اس ٹائم وہ یوتھ کے خلاف لڑ رہی ہے. دیکھو گپکار ڈکلیریشن میں آپ دیکھو کوئی بھی پارٹی جو ہے جو گپکار ڈکلیریشن کی، ہاں ان کی جو پالیسیاں آج تک رہی ہے وہ اینٹی یوتھ ہی رہی ہے. میں اینٹی یوتھ ہی نہیں کہوں گا، وہ اینٹی پبلک رہی ہے. آج تک دیکھو ہمیں جو پچھلے جو 55 سالوں سے ہم جو دیکھ رہے ہیں، ہم جوانوں کے ساتھ نوجوانوں کا مستقبل جو بکھاڑ کے رکھا ہے وہ کن نے رکھا ہے؟ وہ انہی پارٹیوں نے رکھا ہے. ہاں آج تو اب یہ جو ہمارے سامنے جو انہوں نے پروپیگنڈا لایا، اب ہم آرٹیکل 370 کو واپس لائیں گے، 35A کو واپس لائیں گے. ہاں جب ان کی ایبروگیشن ہوئی ہے، جو اس کی ایبروگیشن وہ آلریڈی جو انہوں نے جو اتنے امینڈمنٹس اس میں آلریڈی جو کیے تھے وہ کس نے کیے؟ وہ امینڈمنٹ کس نے کیے؟ وہ یہی سیاسی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں، وہ جب یہ اقتدار میں تھی تو انہوں نے جو مطلب جو بھی پولیٹیکل پارٹی جس ٹائم اقتدار میں تھی کوئی نہ کوئی امینڈمنٹ انہوں نے اس میں کیا تھا اور اتنا کمزور بنا کے رکھا تھا کہ جو آج جو سینٹر نے اس کو آرام سے جو ایبروگیٹ کیا. لیکن اب جو ہے اس بار ہم اب بے خبر نہیں ہے، اب پوری قوم ہوشیار ہو گئی ہے. اب انشاءاللہ انقلاب آئے گا. سارے یہ بول رہے ہیں کہ قوم ہوشیار ہو گئی ہے، جس میں کل بی جے پی کے پریزیڈنٹ نے بھی یہ بولا اب قوم ہوشیار ہو گئی ہے. اوپر سے جو گپکار ڈکلیریشن کے کینڈیڈیٹس وہ بھی بول رہے ہیں قوم ہوشیار ہو گئی ہے. تو اب اس میں آپ کیا دیکھ رہے ہو، کس حساب سے وہ قوم ہوشیار ہو گیا ہے، کس حساب کہاں جائیں گے؟ ہاں آپ نے بہت اچھا کوشچن کیا کہ تمام جو پولیٹیکل پارٹیاں ہیں وہ بتا رہی ہے کہ آج قوم ہوشیار ہو گئی ہے، لیکن ان کی جو ڈائریکشن ہے وہ سیدھے جو ہے جو ان کے پارٹی کے جو کارکنان ہوتے ہیں، جو کھڑ پچ ہوتے ہیں، وہ ان پہ نظر ہے کہ دیکھو اب جو یہ تمام کھڑ پچ اب جو ہے اکجا ہوئے ہیں، اکٹھے ہوئے ہیں. اب جب یہ 4 پارٹیوں 10 پارٹیوں کے جو کھڑ پچ ہے ان کا جو ووٹ بینک ہے وہ ان کی بات کر رہے ہیں، وہ عام پبلک کی بات نہیں کر رہے. کھڑ پچوں کو پتا ہے کہ اگر اس ٹائم یوتھ آئی، اگر اس ٹائم یوتھ مطلب یوتھ نے جیتا، یوتھ اگر آئی مطلب اس میں پاور میں آ گئی تو ہماری پھر خیر نہیں ہے، ہمارے جو دروازے ہیں وہ بند رہیں گے. ہمارے جو ان کے جو گپنوں کے جو دروازے تھے، جو ٹھیکیداری جو اوپر اس کا جو بھی فنڈز آتے ان کا اوپر سے ہی ٹھیکہ چلتا تھا، ان کے کنٹریکٹر ہے. آج آپ دیکھو میدان میں کون اترا ہے؟ ٹھیکیدار ہیں، ٹھگ ہے، کنٹریکٹر ہے، جن کی آلریڈی جو ہے پولیٹیکل پارٹیوں سے وابستگی رہی ہے. ہاں بہت سارے جو پارٹیاں انہوں نے پراکسی کینڈیڈیٹ بھی میدان میں لائے ہیں. تو گپکار ڈکلیریشن کے جو گپکار ڈکلیریشن ہے آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ کامیاب ہے یا فیل ہے، کیا ہے؟ دیکھو میں اس لیے سوال کر رہا ہوں کیونکہ آپ نے بولا کہ پراکسی کینڈیڈیٹس. ہاں دیکھو میدان میں بہت سارے پراکسی کینڈیڈیٹس اتر آئے ہیں. اگر آپ یہاں کی ہم اپنے بلاک کی بات کریں گے تو ہر کوئی پارٹی جو ہے اپنا پراکسی کینڈیڈیٹ سامنے انہوں نے کھڑا کر کے رکھا ہے. ہاں تو ایک سائڈ سے پراکسی کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کھڑا کر کے رکھے، دوسری سائڈ سے انہوں نے کیا ہے ایک جو الائنس ہوئی ہے اس کے تحت ایک کینڈیڈیٹ کو مینڈیٹ دیا ہے. لیکن یہ جو پورا پروپیگنڈا چل رہا ہے یہ چل رہا ہے کہ آج آپ دیکھو جو کھڑ پچ ہے وہ کتنے مایوس ہے، وہ اب بہکنے لگے ہیں کہ اب کیا ہوگا، ان کے ساتھ کیا ہوگا اب. کیونکہ جب یوتھ پاور میں آئے گی تو یوتھ اپنا ڈیسیجن خود لیں گے، وہ کسی کھڑ پچے کو آگے نہیں آنے دیں گے، وہ کھڑ پچوں سے رائے نہیں لیں گے. جب یوتھ آئے گی وہ یوتھ سے مشورہ لیں گے اور یوتھ جو طے کرے گی، جو ہمارے جوان جو طے کریں گے وہ انقلاب ہوگا. انشاءاللہ یوتھ کو اب پتا چلا ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ اب اس ٹائم وہ کلاس پارٹیسپیٹ کر رہی ہے جنہوں نے آج تک نہیں کیا ہے. وہ اسی لیے پارٹیسپیٹ کر رہی ہے کیونکہ جو وہ کھڑ پچے ہیں وہ اکٹھے ہو رہے ہیں. لاسٹ پہ شارٹ میسج جاننا چاہوں گا ریٹی چوکی پر کے لوگ رہنے والے ہیں ان کے لیے کیا میسج ہے؟ ہاں میری ان سے یہی میسج ہے کہ دیکھو آج تک ہم نے ہر ایک پارٹی سے جس بھی پارٹی کا کینڈیڈیٹ آج ہم نے مطلب آج تک ہر ایک پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو ہم نے موقع دیا ہے، چاہے کوئی بھی پارٹی تھی. آج تک ہم نے ان کو آج تک مینڈیٹ دیا ہے، ہم نے ان کو آج تک ووٹ دیا ہے. لیکن آپ دیکھو گراؤنڈ ریئلٹی جو دیکھو آپ
खड़पिचों के अलावा मुझे देखो, आप खुद फैसला करो किसके घर आबाद हुए और किसके घर वैरान रहे। जो हमारे 95% जो यूथ है, 95% जो यूथ का तबका है, उनमें से किसको फायदा पहुंचा है आज तक। और हमारा जो गरीब तबका है, आप देखो कि गरीबी कितनी दूर हो गई है, कितने गरीबों के घर बस गए, सिर्फ घर वैरान कर दिए हैं। किन्होंने कर दिए हैं? यही इन खड़पिचों ने कर दिए हैं। और आज मैं अब अपने यूथ से, खासकर इन जवानों से गुजारिश करता हूं, खासकर जो एजुकेटेड क्लास है, आप देखो, आप खुद फर्क कर लो। एक मैदान में इस टाइम 20 या 22 कैंडिडेट है, तो आप इनमें से खुद परखो, खुद जांचो किसका शूर कितना है, कौन क्या करेगा हमारी सोसाइटी के साथ। आप ये देखो कि यूथ किसके साथ है। आज जवान जो है वो मेरे साथ है इंशाल्लाह। मैं ये नहीं बता रहा हूं कि जवान मेरे साथ, जवान अपने साथ है। आज जवान अपना फैसला आज खुद कर रहे हैं। तो आज इन जवानों का साथ आप दो, इस जवानों की तंजीम को साथ दो। इंशाल्लाह जो इनकलाब आएगा उसमें हर एक की खुशहाली होगी। तो बहुत बहुत शुक्रिया बिलाल साहब। ये थे बिलाल रशीद जो कि बलरेड्डी से इलेक्शन लड़ रहे हैं। बहरहाल जैसा कि हमने कहा कि जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो आज मैदान में उतरे हैं, खासकर जो पढ़े लिखे नौजवान हैं वो भी इस इलेक्शन में खासी दिलचस्पी दिखा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।